बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। A1 टीवी के साथ मैं हूँ अदील मुमताज और मैं हूँ अलीशा वासी। शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान की मुलाकात। तमाम शोबों में स्ट्रेटेजिक शराकतदारी को मज़ीद मुस्तहकम करने पर इत्तफ़ाक़। सऊदी वज़ीर ख़ारजा की मुआशी इस्तेहकाम के लिए मदद की यकीन दहानी। मुलाकात में इलाकाई अमन इस्तेहकाम के लिए मरबूत कोशिशों पर जोर। सऊदी वफ़द सदर, आर्मी चीफ, SIFC की एपिक्स कमेटी से भी मुलाकात। रमजान के बाद भी महंगाई का जिन बेकाबू। मुर्गी का गोश्त गरीब की पहुंच से बाहर। सरकारी कीमत 31 रुपए बढ़कर 697 रुपए किलो हो गई। मार्केट में और ज्यादा महंगा 850 रुपए किलो फरोख्त होने लगा। दुकानदारों का ट्रेडर से महंगी मुर्गी मिलने का शिकवा। दुकानदारों ने हुकूमती क्रैकडाउन से बचने के लिए शॉप्स बंद कर दी। उधर पंजाब हुकूमत का चिकन माफिया के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन का फैसला। महंगाई की शरह कम होकर 20% तक पहुंच गई। वफाकी वजीर खजाना मोहम्मद औरंगजेब का दावा। वाशिंगटन में गुफ्तगू। कहा FBR और टैक्स कलेक्शन निज़ाम में इस्लाहात जारी हैं। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को टैक्स नेट में लाएंगे। वजीर खजाना नए IMF प्रोग्राम के लिए पुरुमीद। वजीर खजाना की US पाक बिजनेस कौंसिल के वक्त से मुलाकात। पाकिस्तान में कारोबार दोस्त इकदाम से आगाह किया गया। मालदीव के साबिक सदर से मीटिंग। मौसमियाती तब्दीलियों पर बातचीत। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में तेजी का रुझान। 100 इंडेक्स पहली बार 71,000 की सतह अबूर कर गया। कारोबार के दौरान इंडेक्स में 534 पॉइंट्स का इजाफा। फैजाबाद धन्ना इंक्वायरी कमीशन। फैज हमीद को क्लीन चिट मिल गई। इस वक्त आर्मी अफसरान ने फैज हमीद को मुआहदे की इजाजत दी थी। नेशनल इलेक्शन प्लान के तमाम नुकात पर अमल दरामद यकीनी बनाने पर जोर। इंतहा पसंदी से निपटने के लिए जीरो टॉलरेंस लाजमी है। रिपोर्ट में कहा गया कि पॉलिसी में हामियों की वजह से ऐसे वाकयात को हवा मिलती है। जुड़वा शहरों की पुलिस में राब्ते के फुकदान की वजह से हलाकतें हुई। सोशल मीडिया प्रोपेगेंडा के खिलाफ एक्शन लेने में कोताही बरती। अवामी मामलात की हैंडलिंग IB और सिविल एडमिनिस्ट्रेशन की जिम्मेदारी है। इस वक्त की मुल्की क़यादत ने किसी इदारे या एहलकार को मरूद इल्ज़ाम नहीं ठहराया। बारिशों और लैंडस्लाइडिंग से तबाही। मजमूई अमवात 50 रिपोर्ट। KP में 21 अफराद जहां हो गए। बालाई इलाकों के बेशतर रास्ते बंद। बहाली का काम जारी। दरियाए काबुल में नौशेरा और दरियाए सवात में ऊंचे दर्जे का सैलाब। बलूचिस्तान में बेपरे पानी से कई गांव ज़ेरे आब आ गए। राब्ते सड़कें बह चुकी। सादिक संजरानी का चागी को आफतज़दा करार देने का मुतालबा। उधर बारिशों का एक और सिलसिला आज से बलूचिस्तान में दाखिल होगा। हेडलाइंस आपने जानी। अब रुख करते हैं तफसीली खबरों की जानिब। आपको बताएं कि अमेरिका में नैब शो 2024 लास वेगास में जारी है। नैब शो में 65,000 से ज्यादा शुरका की शिरकत। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस रिपोर्ट शुरका की तवज्जो का मरकज बन गए। बिलियन डॉलर्स की सरमायाकारी मुतवक्के। नैब शो 17 अप्रैल तक जारी रहेगा। इसी हवाले से मजीद बात करते हैं A1 टीवी के नुमाइंदा खुसूसी साकिब सलीम कुरैशी से। जी साकिब, क्या तफसीलात हैं, आगाह कीजिएगा। हर साल की तरह इस साल भी नैब शो का बाकायदा इनेकाद किया गया और तकरीबन 65,000 के जायद जो शुरका हैं वो यहाँ मौजूद है और अब भी शुरका की आमद रफ्त का सिलसिला जारी है। मेरे कब में आप देख सकते हैं कि शुरका आ रहे हैं और बड़ी तादाद में आ रहे हैं। गोया कि यहाँ पे अब जो रिजर्वेशन है उसे क्लोज कर दिया गया है, लेकिन इसके बावजूद शुरका की जो यहाँ पे आमद रफ्त का सिलसिला है वो तेज़ी से जारी है। यहाँ पूरे दिन के इवेंट में आज क्योंकि इवेंट अब तकरीबन ख़त्म हो चुका है, लेकिन बावजूद इसके कि शुरका की आमद का सिलसिला अभी भी जारी है। आप बैक साइड पे देख सकते हैं कि लोग आ रहे हैं, लेकिन इस पूरी तादाद में इस पूरे दिन में जो बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई है वो यही हुई है कि जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एजेंसी, जैसे मैंने आपको पहले भी कहा कि जिस तरह जो रिपोर्ट्स हैं उनको यहाँ पर बाकायदा तौर पर लोगों के साथ बातचीत करवाई गई, लोग उसके साथ घुल मिल गए और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ना सिर्फ हमने उसको स्क्रीन पर देखा जो कि हम एक होलोग्राम टेक्नोलॉजी को देखते हैं, बल्कि इस बार रोबोट की सूरत में भी उसे वॉइस और सेंसिटिव एंगल्स के साथ मूव करते हुए देखा गया है। तो ये बड़ी डेवलपमेंट रही हमें अब आने वाले दिनों में कि जिस तरह दुनिया तरक्की करती जा रही है, नई नई चीज़ें सामने आती जा रही हैं, ऐसे में इस तरह के तमाम तर मामला जो अब ह्यूमंस की जगह इन रिवॉर्ड्स को दी जा रही है
تو دنیا میں کہیں نہ کہیں کسی جگہ کوئی بڑی منصوبہ بندی بھی کی جا رہی ہے. نیب شو جسے ہم کہتے ہیں کہ نیشنل براڈ کاسٹ ایسوسیشن، وہ ہر سال شو انعقاد کرتا ہے اور ہر سال اس طرح کی جدید ٹیکنالوجیز کو متعارف کروایا جاتا ہے، اور ہر طرح دنیا بھر سے لوگ یہاں پر آتے ہیں اور آ کر اس پر نہ صرف شریک ہوتے ہیں بلکہ اپنی اپنی جو ٹیکنالوجیز ہیں اس کا بھرپور یہاں پر اس کو نمائش کی جاتی ہے، اور اس کے بعد اس کے پھر آرڈرز بھی پلیس کیے جاتے ہیں. فی الوقت کے لیے اتنا ہی. ثاقب قریشی کو دیجیے اجازت. A1 TV لاس ویگاس، امریکہ. بہت شکریہ ثاقب قریشی تفصیلات کے لیے. آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ مہنگائی کے ستائے عوام کو ایک اور جھٹکا، پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ. اسی حوالے سے تفصیلات دیکھتے ہیں رانا عمیر کی اس رپورٹ میں. حکومت کچھ بھی نہیں کر سکتی. حکومت اپنے لیے موٹر سائیکل والے کو ریلیف دے دے اور کوئی ایسا کوئی سسٹم بنا دے اپنا پنجاب کے اندر، جو موٹر سائیکل جو بائک والا ہے، جو غریب آدمی ہے جس نے مزدوری کرنی ہے، اس کے لیے کوئی ریلیف دے دے. یہی ان کی مہربانی ہے. حکومت جو آئی تھی تو انہوں نے بڑے وعدے کیے تھے، لیکن ابھی تو جس طرح حالات جا رہے ہیں مجھے نہیں لگتا کہ یہ حکومت کچھ کر سکتی ہے. تو کیا میسیج دینا ہے حکومت کو یہی میسیج دینا ہے کہ ریلیف دے عوام کو. جس طرح ابھی تھوڑی دیر پہلے ایک انکل جی نے بات کی ہے کہ روٹی کی پرائس کم ہوئی ہے، لیکن روٹی کہیں بھی ابھی 25 روپے 30 روپے ہی چل رہی ہے. پورے پنجاب میں بھی دیکھا جائے اور خیبر پختونخوا کو مجھے نہیں پتہ، تو لیکن عوام کو ریلیف دینی چاہیے لازمی. مزدور آدمی تو جو ہے نا اس کا تو برا حال تھا ہی. جو سفید پوش لوگ تھے جن کا بیچاروں کا بھرم بچا ہوا تھا، میں اپنی آنکھوں سے دیکھتا ہوں کہ وہ بھی مرد اور عورتیں لنڈے میں گھوم رہے ہیں، اور لنڈا جو ہے وہ بھی اوپر ہائی گیا ہوا ہے. ابھی میرا خیال ہے 15 دن پہلے 9 ساڑھے 9 روپے تقریباً بڑھا ہے. تو اب پھر تو اللہ ہی خیر کرے، اللہ وارث ہے اس ملک کا، دعا ہی کر سکتے ہیں. ہم تو محب وطن پاکستانی ہیں، لیکن بہت تکلیف میں. اب میں آپ کو کیا بتاؤں کہ میرے گھر میں کیا پوزیشن ہے. حکومت سے کیا آپ کے مطالبات ہیں؟ حکومت سے یہی مطالبات ہیں کہ مہربانی کریں، رحم کریں اس قوم پہ، اس ملک پہ مہربانی کریں، رحم کریں، اور کوئی ایسی منصوبہ سازی کریں، کوئی ایسا کام کریں کہ یہ ملک خوشحال ہو. یہ بیچارے آپ کو ووٹ دے کے آپ کو سلیکٹ کرتے ہیں، آگے الیکٹ کر کے آپ کو لے آتے ہیں، تو آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ آپ مہربانی کریں ان لوگوں پہ. اب تو یقین کریں سانس لینا بھی مشکل ہو گیا لوگوں کا. اس مہنگائی نے بالکل مار دیا لوگوں کو بیچاروں کو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھا، پیٹرول 4 روپے کچھ پیسے جو ہے وہ مہنگا ہوا ہے، تو کیا کہیں گے؟ یہ ظلم ہے نا. ایک طرف یہ بات کر رہے ہیں ہم عوام کو ریلیف دینے کا، تو یہ کیسا ریلیف ہے؟ مہنگائی سے ستائی عوام کافی پریشان دکھائی دے رہی ہے، گلہ کرتی دکھائی دے رہی ہے. پیٹرول دن پہ دن بڑھتا جا رہا ہے. حکومت سے یہی مطالبہ ہے کہ بیسک نیسیسٹیز میں کمی کی جائے. روٹی جو کل باتیں کی گئی تھی وہ اس پہ عمل درآمد نہیں ہو پایا. پیٹرول جب دن پہ دن بڑھتا چلا جائے گا تو شہریوں کا کہنا ہے کہ ہماری مشکلات میں مزید اضافہ دیکھنے کو ملے گا. کیمرہ مین امین راجپوت کے ساتھ رانا عمیر، A1 TV اسلام آباد. A1 TV کے نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے A1 TV. A1 TV، سب پہ نظر، اندر کی خبر.